गूंज कर रह गई बिन्ते पैगंबर की सदा, गूंज कर रह गई बिन्ते पैगंबर की सदा, सुन के फरियाद कोई चाहने वाला न उठा। दौड़ी मख्तल की तरफ बिन्ते शहे उक़दा कुशा, कहती थी हाय शहीदों को कफन भी न मिला। पहुंची मैदान में तो किस तरह कहूँ क्या देखा, रौंदते घोड़ों से शब्बीर का लाशिया दे रोके देती थी सदा, ऐ कासिम मुस्तराओ उठो ओनो मोहम्मद, ऐ अली अकबर आओ। वक्त इमदाद है पिसरे फातिह खैबर आओ, दो सहारा अब्बास दिलावर आओ। देखो है खाक पे शब्बीर का लाशा, देखो है खाक पे शब्बीर का लाशा भैया, क्या उठाओगे न भाई का जनाजा भैया। कट गए नखले गुलिस्तान अली तुम न उठे, कट गए नखले गुलिस्तान अली तुम न उठे। लुटी सरकार रसूल अरबी तुम न उठे, जल गया खेमा फरजंद नबी तुम न उठे। मेरे अब्बास मेरे शेर जरी तुम न उठे, कैसे हुआ हाय ये ज़ुल्म गवारा तुमको। हर तमाचे पे सकीना ने पुकारा तुमको। लुटता है खाना खातून जिना देख तो लो, लुटता है खाना खातून जिना देख तो लो। इन सुलगते हुए खेमों का धुआं देख तो लो, पाए आबिद में है जंजीर गिरां देख तो लो। पुश्ते खार पे ये दुर्रों के निशान देख तो लो। होती है शाम गरीबान वतन जंगल में, होती है शाम गरीबान वतन जंगल में। उठो भैया के अकेली बहन चाहने वाले नहीं, दर्द जिगर बाकी है, सामने दर्द की इकरार गुजर बाकी है। चाहने वाले नहीं, दर्द जिगर बाकी है, सामने दर्द की इकरार गुजर बाकी है। छूट गए हम सफरी और सफर बाकी है, अब भतीजे हैं सलामत न बिसर बाकी है। कोई मंजिल ही नहीं, कहाँ सुकून पाए बहन, भैया इतना तो बता दो कहाँ जाए। मेरी ये रविश है और मेरी ऑडियंस मेरी इस रविश से आगाह है कि मैं जहाँ भी चंद मजालिस से खिताब करती हूँ तो जो पहली मजलिस आज़ा हो उसमें मैं इमाम हुसैन के मसाइल पढ़ती हूँ। और चूँकि इमाम हुसैन की शहादत के मसाइल बहुत ज़्यादा सख्त हैं तो वो नहीं पढ़ती, लेकिन शाम गरीबा के वो मसाइल ज़रूर पढ़ती हूँ जो इमाम हुसैन और शहज़ादियों से मरबूत हैं। इसलिए कि शहज़ादी कौनैन ये ख्वाहिश करती हैं कि इमाम हुसैन के मसाइल पढ़े जाएं, तो मैं अपनी पहली मजलिस में इसलिए पढ़ती हूँ। बड़े बड़े उलमा ने, अरब ईरानी उलमा का यही शेवा रहा कि वो कहते थे कि हम पहली मजलिस आज़ा में हुसैन के मसाइल पढ़ के दरअसल बीवी को दावतनामा देते हैं कि वो हमारी मजलिस आज़ा में तशरीफ़ लाएँ। तो इसलिए मैं चंद जुमले शाम गरीबा ही के मसाइल पे पढ़ूँगी कि जब हुसैन का सर कटा, खुश गले पे शेर का खंजर चला, और जब कटा वो सर नोके नेज़ा पर सवार होने लगा और सैयद सज्जाद की गश्त हालत गश्त आँख खुली तो शहज़ादी फ़ातिमा कुबरा हुसैन की बड़ी साहबजादी इस वक्त की राबिया हैं। फरमाती हैं कि जब मेरे नज़्मों बाबा की खुश गले की सूखी रगें कटी तो फ़ौरन बाबा का सर नोके नेज़ा पर सवार किया गया। तो बीवी फरमाती हैं हम भी इतना जुल्म किया गया कि हमें अपने बाबा की शहादत पर
رونے نہیں دیا گیا. کہا جیسے ہی بابا کا سر کٹا تو ہم جو نوحہ کرتی ہوئی باہر نکلی، جو امام زمانہ نے مرثیہ پڑھا ہے اور بقول امام زمانہ کہ لَأَنْتُمَنَّ عَلَيْكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً، اے جد بزرگوار، ہر شام اور ہر صبح میں آپ کا مرثیہ پڑھتا ہوں. امام زمانہ نے جس طرح امام حسین کی شہادت کے مسائل کو ایک ایک وقت کو بیان کیا ہے، تو امام زمانہ نے فرمایا کہ فَأَسْرَعَ فَرَسُكَ شَارِدًا إِلَى خِيَامِكَ قَاصِدًا مُحَمْحِمًا بَاكِيًا. اے جد بزرگوار، جب آپ کا گلا کٹ رہا تھا، آپ کا گھوڑا خیام کی جانب بھاگا، مُحَمْحِمًا بَاكِيًا، روتا ہوا انہناتا ہوا جب وہ جانب خیام آیا. فَلَمَّا رَأَيْنَا النِّسَاءَ جَوَادَكَ مَخْزِيًّا وَنَظَرْنَا سَرْجَكَ عَلَيْهِمَ الْبِيًّا، اور جب بیویوں نے دیکھا، بیویاں دوڑتی ہوئی آئیں اور بیویوں نے دیکھا کہ جَوَادَكَ مَخْزِيًّا وَنَظَرْنَا سَرْجَكَ عَلَيْهِمَ الْبِيًّا، دیکھا گھوڑے کی سین ڈھلی ہوئی ہے، باغیں کٹی ہوئی ہیں، پورا جسم اور چہرہ حسین کے خون سے رنگین ہے. تو برزنا من الخدور ناشرات للشعور لاتمات للوجوہ، برزنا من الخدور، بیویاں دوڑتی ہوئی خیموں سے اس حالت میں نکلی کہ ناشرات للشعور، سر کے بال بکھر گئے، اپنے رخساروں پہ تماچے مارتی ہوئی. بیویاں جب باہر نکلی تو شہزادی فاطمہ کبریٰ کہتی ہیں کہ ابھی ہم بابا پہ رونا چاہتے، ہمارے بابا کا سر ہماری نگاہوں کے سامنے نو کے نیزہ پہ پرویا جا رہا تھا. لیکن سپاہ کوفہ و شام نے ہمارے ساتھ اتنا ظلم کیا کہ ہمیں رونے نہیں دیا، اس لیے کہ نئی سے نئی چیزیں ہونے لگی. پوچھا کیا؟ بی بی نے فرمایا ایک وقت میں کوئی ایک چیز نہ تھی، کئی کئی منظر تھے جو تخلیق پائے. شہزادی کیا تھے؟ کہا جیسے ہی مظلوم بابا کی سوکھی رگیں، میں سوکھی رگوں کا لفظ اس لیے بولتی ہوں کہ امام زمانہ نے فرمایا السلام علی البدج المقطوع، میرا سلام اس رگ گردن پر جو اتنی سوکھی ہوئی تھی. روایت میں ہے کہ حسین کے گلے کی رگیں اتنی خشک تھی کہ جب کٹتی تھی تو آواز سنائی دیتی تھی. جب بابا کے گلے کی رگیں کاٹی گئیں، بابا کے سروں کے نیزہ پہ سوار کیا گیا، تو کربلا کے میدان میں بہت سے منظر ایک ساتھ تخلیق پا رہے تھے. ایک دستہ تھا فوج کا جو دوسرے شہداء کے سر جلدی جلدی کاٹ رہا تھا. ایک اور دستہ تھا جو کٹے ہوئے سروں کو جلدی جلدی لو کے نیزہ پہ سوار کر رہا تھا. ایک اور دستہ تھا جو سر کٹے شہیدوں کے لاشوں کو کھینچ کھینچ کے ایک جانب لے جا رہا. ایک اور دستہ تھا جو سرکش گھوڑوں کو لٹا کے ان کے سروں میں اسی وقت نعلبندی کر رہا تھا. ایک اور دستہ تھا جو تیزی سے گھوڑوں پر سوار ہو رہا تھا اور ہاتھوں میں لمبے لمبے نیزے تھے. ہم نے پوچھا اما فضا، یہ نیزہ برداروں کا دستہ ہمارے خیموں کے قریب کیوں آیا؟ کبھی بھی زمین کربلا کو برمانے لگے. انہوں نے ہماری نگاہوں کے سامنے نیزوں سے زمین کربلا کو برمانا شروع کیا. تو یا ایک مرتبہ ہماری نگاہوں نے دیکھا کہ ایک نیزہ اوپر آیا اور اس میں 6 مہینے کے صغیر کا لاشا بچا. اما فضا سے پوچھا اما فضا یہ کیا؟ کہا بیوی سروں کو گنا گیا، ایک سر کم نکلا. علی اصغر کی جستجو میں یہ نیزہ بردار زمین کو برما رہے ہیں. شہزادی فرماتی ہیں 6 مہینے کے شیر خار کے پیٹ میں نیزہ ہونے سے وہ
निगाहों के सामने सगीर को लिटाया गया, उसका नन्हा गला काटा गया, उसके सर को लोग के सिरा पे सवार किया गया। फिर बीवी फरमाती है कि वो घोड़े जिनके सुनों में नाड़ बंदी होती, वो घोड़े दौड़ने लगे। फूफी ज़ैनब आगे बढ़ी, कहा अम्मा फिज़ा ये घोड़े क्या करने वाले हैं? कहा बीबी लाशों को पामाल किया जाने वाला है। कि दिया एक मर्तबा दौड़ते हुए घोड़े रुक गए। ज़ैनब ने कहा अम्मा फिज़ा ये घोड़े रुके क्यों? कहती है बीबी तू बर्दाश्त नहीं कर पाए, तेरा दिल थक जाएगा। कहा अम्मा फिज़ा मुझे बता। कहा बीबी फिर दिल संभाल के सुन। बीबी हबीब का कबीला आ गया, कहा हम अपना लाशा पामाल नहीं होने देंगे। कहा ठीक है तुम अपना लाशा हटा लो। थोड़ी देर के बाद फिर घोड़े दौड़े, फिर रुके। कहा अम्मा फिज़ा आप क्यों रुके? कहा बीबी नाफे का कबीला आ गया, हम अपना लाशा पामाल नहीं होने। कहा ठीक है तुम अपना लाशा हटा लो। थोड़ी देर के बाद फिर घोड़े दौड़े, फिर रुक गए। मैदान में शोर व गुल, असलहे में झनकार पैदा हुई। दौड़ते हुए घोड़े रुक गए। कहा अम्मा फिज़ा आप क्यों रुके? कहा बीबी वो मेरे कल्बी का कबीला है, हम अपना लाशा पामाल नहीं है। ये ठीक है हमने उसे खुद ही कत्ल किया, लेकिन कत्ल कर देना अरबों में कोई बुरी बात नहीं, मगर मैयत की बेहुरमती हम ना होने दें। अपने लाशे की बेहुरमती ये गैरत अरब का सवाल है। और उमर अपने साथ जानता है गैरत अरब क्या है। कहा ठीक है रोक दो घोड़े, तुम हटा लो अपना लाशा। 40 कबीलों ने सर उठाए, 40 मरतबा घोड़े दौड़े और रुके। बिलाखिर वो मरहला कि मैदान से असहाब के लाशें रहे, सिर्फ अहले बैत के लाशें रहे। फिर घोड़े दौड़े और अभी लाशों के करीब नहीं पहुंचे या घोड़े रुक गए। फिज़ा कहती हैं अब ज़ैनब की हालत ऐसी है, ज़ैनब ख़्वाब के गिर गई, चेहरे का रंग सफ़ेद, आँखें ठहर गई, नब्ज़ें डूबने लगी। मैं आगे बढ़ी, मैंने छुप के शाना हिला, ज़ैनब होश में आओ, ज़ैनब हुसैन बनो। आहिस्ता आहिस्ता लबेले, कमज़ोर सी आवाज़ लबों से बरामद हुई, लरसते हुए लबों से एक लरसती हुई आवाज़, अम्मा फिज़ा अब तो असहाब में से कोई बाकी नहीं बचा, अब क्यों घोड़े रुक गए? मैंने कहा बीबी तू बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाई। कहा अम्मा फिज़ा मुझे बता दे। मैंने कहा बीबी फिर कलेजा संभाल के सुन, उम्मुल बनीन का कबीला आ गया। कहा हम अब्बास का लाशा भी पामाल नहीं होने देंगे। कहा ठीक है तुम अब्बास का लाशा भी हटा दो। मगर रिवायत में है कि जब शेर अब्बास का लाशा उठाया जाने लगा, इतना बोझल हुआ, इतना वज़नी हुआ, 40 जंगजू मिलके उठाते थे, मगर शेर का लाशा ना उठता था। जिस टुकड़े को हरकत देते थे वो ज़मीन से लिपट जाता था। जब ये मंजर हुआ तो हुसैन की कटी हुई रगों को बोलना पड़ा, कटी हुई गर्दन से आवाज़ बुलंद, मेरे शेर अब्बास, मेरे ज़ोरे कमर भैया, चले जाओ नहर फुरात पर, छोड़ दो हुसैन को अकेला। मशय्यत इलाही अकेले हुसैन को पामाल देखना चाहती है। अब्बास का लाशा भी उठा, अब्बास के भाइयों के लाशें भी उठे। एक मरहला अकेले हुसैन का तन्हा लाशा मक्तल में रह गया। अब घोड़े दौड़े, अब घोड़े दौड़े हैं तो रुकते नहीं। अब ज़ैनब मुंतज़िर है, कोई आए कोई कहे हम फातिमा ज़हरा के लाल का लाशा पामाल न होने देंगे। लेकिन घोड़े दौड़ते रहे। शाम ढलती चली गई, मशरिक़ से मग़रिब, शिमाल से जुनूब, इतना घोड़ा दौड़ा और इतना तड़पी नबी की नवासियाँ। कभी मदीने की जानिब दौड़ती थी, कभी नजफ़ की जानिब रुख करके सर पे हाथ रख के पुकारती थी, नाना रसूलुल्लाह शाह नजफ़ आओ, हुसैन को बचाओ। नाना तेरा हुसैन, अकेले हुसैन का तन्हा लाशा पामाल हो रहा है।
حسین کا لاشا پامال ہوتا اور اتنا پامال ہوا کہ جب عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں کربلا کے قاتل آئے اور انعامات تقسیم ہونے لگے اور زینب رسیوں میں بندھی ہوئی کھڑی تھی تو کچھ قاتل سامنے آئے. انہوں نے کہا ایھا الامیر نحن رزقنا الصدر بعد الزہر، امیر ہمیں حسین کے قاتلوں سے بڑا انعام دے، جس نے حسین کا سر کاٹا اس سے بڑا انعام ہمیں دے. اس نے کہا حسین کے قاتل سے بڑا انعام کس کا ہو سکتا ہے؟ کہا امیر ایھا الامیر نحن رزقنا الصدر، صدر سینے کو کہتے ہیں، رزقنا امیر ہم نے اتنا پیسا حسین کے سینے کی ہڈی، اتنا پیسا، ایسے ہم نے گھوڑے دوڑائے. بعد الزہر، پہلے ہم نے حسین کی پشت پہ گھوڑے دوڑائے، اس کے بعد ہم نے حسین کے سینے پہ اتنا گھوڑا دوڑایا کہ حسین کا گوشت خاک کے ساتھ یکساں ہو گیا. جب سید سجاد قید شام سے واپس لوٹے مدینے تو مومنین نے کہا مولا کربلا میں کتنے لاشیں پامال ہوئے؟ کہا کچھ تھے. کہا آپ کی پھوپھی زینب نوحہ پڑھتی رہی شام غریبہ پہ، نانا تیرے اکیلے حسین کا تنہا لاشا پامال ہو رہا. جبکہ حمید ابن مسلم نے کہا کہ چند ایک لاشیں اور بھی تھے جو پامال ہوئے. کہاں اور بھی پامال ہوئے؟ کہا مولا کس کے؟ کہا زینب کے حسین کو بچانے والا کوئی نہیں تو زینب کو بھی بچانے والا کوئی نہیں. کہا ایک اور لاشا بھی تھا جو پامال ہوا. کہا مولا وہ کس کا لاشا تھا؟ کہا وہ 6 مہینے کے شیرخوار کا لاشا. مولا وہ کیسے پامال ہوا؟ کہا حسین کے سینے پہ لٹا دیا گیا اور پھر اتنے گھوڑے دوڑے کہ میرے اور آپ کے امام وقت کو کہنا پڑا السلام علی المرمل بالدماء، میرا سلام اس مقتول پر جس کا گوشت اتنا پسا کہ خاک کے ساتھ یکساں ہو گیا، خاک میں گند گیا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ. إِلَٰهِي بِحَقِّ زَهْرَاءَ وَأَبِيهَا وَبَعْلِهَا وَبَنِيهَا. جملہ مومنات کی تمام جائز دلی حاجات کو روا فرما. اس بزم کی تمام شرکا کے دامان مراد کو گوہر مراد سے لبریز فرما. ہماری تمام خطاؤں، غلطیوں اور لغزشوں سے عفو درگزر فرما. سلطان عادل کے ظہور میں تعجیل فرما. ان کے جمال جہاں آرا سے ہم سب کی آنکھوں کو منور فرما.